मीडिया के मोहतरम दोस्तों, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप बहुत दूर से आए, अपने इंतज़ार किया। हम न यहाँ किसी इलाके को फतह करने निकले हैं, न किसी को गालियाँ देने निकले हैं, न किसी को पत्थर मारने निकले हैं। हमारे काफ़िले का स्लोगन ये है कि हम जुल्म मिटाने निकले हैं, आओ हमारे साथ चलो। जो पाकिस्तानी जुल्म का मुखालिफ है, जो पाकिस्तानी जबर का मुखालिफ है, जो पाकिस्तानी अदम अदालत की उसके मुखालिफ है, जो पाकिस्तानी अमन चाहता है, इस मुल्क में आइन की हुक्मरानी चाहता है, एक ऐसी पार्लियामेंट चाहता है जो सही मुंतखब पार्लियामेंट हो, जो ताकत का सरचश्मा हो, जो इस पाकिस्तान को इस अमजद बुरानों से निकाले, जो ज़र और ज़ोर की बुनियाद पे पिछले इलेक्शन में 8 फरवरी को छोड़ से आ गया इस मुल्क पे। हमारा मुल्क अपनी बदकारियों, हमारी अपनी बदअखलाकियों, बदकिरदारियों की वजह से रोज़ बरोज़ अमजद बुरानों में फंस रहा है। हमसायों के साथ हमारे ताल्लुकात बिगड़ रहे हैं, हम दुनिया में तन्हा हो गए हैं। सिर्फ एक ऐसी हुकूमत जो ख़ुद भी जानती है कि वो हुकूमत नहीं है, जिनके घर वाले जानते हैं कि वो हुकूमत हार चुके हैं। इस सिलसिले में तारीख़ तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने 8 फरवरी को तमाम पाकिस्तान के जमहूरी हर तबके हर वॉक ऑफ लाइफ के लोगों से अपील की है कि उस दिन अपना एहतजाज रिकॉर्ड करने के लिए, सारी दुनिया को बताने के लिए मेहरबानी करें हमारा साथ दें। उस दिन अपनी दुकान बंद रखें, अपना रिक्शा बंद रखें, अपना टैक्सी बंद रखें, लारियों वाले लारियाँ बंद रखें, और पाकिस्तान की सड़कों पे हुक आलम और आवाम का राज होना चाहिए। हम इस सिलसिले में लाहौर जा रहे हैं। बड़ी मेहरबानी, बहुत सारे MPs आए हैं यहाँ। एक बात मैं कह दूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा इसमें वो सारे MPs शामिल हैं, खड़े हैं। सदारत का इंतखाब हुआ। सदारत का इंतखाब हमारा ऐसे आदमी के ख़िलाफ़ था जो इन बातों का माहिर है, लेकिन पाकिस्तान की तारीख़ में ये बात रकम हुई कि उस इलेक्शन में एक वोट भी नहीं बिका, एक वोट भी नहीं बिका। ऐसा काफ़िला जिसके वोट नहीं बिकते, ऐसा काफ़िला जो नहीं डरते, उनको आगे लगाया हुआ है। उनके घरों पे छापे हैं, बच्चों को तंग किया जाता है, औरतों को बेइज्जत किया जाता है। हम इसके ख़िलाफ़ एक पुरअमन तहरीक हमने शुरू की है। बस हमारा स्लोगन यही है, हम जुल्म मिटाने निकले हैं, आओ हमारे साथ। इंशाअल्लाह। अल्लाहु अकबर, या रसूल, या अली। मैं एज अ लीडर ऑफ अपोजिशन पंजाब असम्बली अचकज़ई साहब को, राजा नासिर अब्बास साहब को और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के जो रहनुमा हैं उनको अपनी तरफ से और अपने तमाम अपोजिशन के MPs की तरफ से वेलकम करता हूँ। हमारे आज काफ़ी सारे MPs मौजूद हैं जो हम अचकज़ई साहब के साथ इन को लाहौर लेकर जाएंगे। मैं सिर्फ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को एक रिक्वेस्ट समझ लें या उनको समझाना चाहूँगा कि जो उन्होंने खेल खेला फस्तायत का, जब चीफ़ मिनिस्टर KPK जो कि एक छोटे सूबे से चीफ़ मिनिस्टर थे, चीफ़ एग्जीक्यूटिव थे, जो पंजाब के अंदर आए, जो उन्होंने उनके साथ डिग्रेडिंग रवैया रखा, उससे इज्तनाब करें। महमूद ख़ान अचकज़ई साहब ना सिर्फ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह हैं, बल्कि ही इज़ द डेजिग्नेट लीडर ऑफ अपोजिशन इन द नेशनल असम्बली, और राजा नासिर अब्बास साहब is the nominated and designated leader of opposition in the Senate. इनके एहतराम को मुकद्दम रखा जाए। जैसे कि अचकज़ई साहब ने कहा, हमारा ये काफ़िला बिल्कुल पुरअमन है और हमें सिर्फ लोगों में अवेयरनेस पैदा करनी है। हमें खुदा न खास्ता आपको इस पूरे सफ़र में आप देखेंगे कि कहीं पर कोई गमला टूटने की आवाज़ तक आपको नहीं आएगी। मैं एक दफ़ा फिर इनको वेलकम करता हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह की रहमत से हमारा ये सफ़र और इनका लाहौर में स्टे कामयाब होगा इंशाअल्लाह। दुआ करें। अल्हम्दुलिल्लाह।
Bismillah mujriha wa mursaha inna rabbi ghafurur rahim. Bismillah. یہ علامہ صاحب نے ایسے کہہ دیا ہوگا، انہوں نے کہہ دیا مذاکرات کس چیز کے بھائی؟ مذاکرات نہیں کریں گے؟ کس چیز کے؟ 8 فروری کو جی جی 8 فروری کو زر اور زور کی بنیاد پہ 25 کروڑ انسانوں کے رائے کو بدل دیا گیا۔ 25 کروڑ انسانوں کے رائے کو بدل دیا گیا۔ جو جیتے ہوئے تھے ان کو ہرا ہوا ڈکلیئر کیا، جو ہارے ہوئے تھے ان کو پاکستان کا حکمران بنا دیا۔ مذاکرات کیسے ہوں گے؟ ایک آدمی نے میرے گھر کا سامان سب اٹھا کے لے گیا، وہ یہ ہمارے اسی مذاکرات ہوں گے تو اس بات پہ ہوں گے کہ بھائی میرا سامان واپس کر دو۔ بالکل پرواہ نہیں تھوڑی بہت اگر اس میں کمی ہو ہم معاف کر دیں گے، ہمارا سامان معاف کر دو، وہ کر دو۔ اگر وہ اس میں کوئی بات کرنا چاہتا ہے تو ہم تیار ہیں۔ ہم نہ کسی کو گالیاں دیں گے، نہ ہماری تاریخ اس لیے کہ ہماری کسی خدا نخواستہ فوجی سے دشمنی ہے، نہ ہمارے کسی جاسوسی ادارے کے رہنماؤں سے دلچسپی ہے۔ ہم ہر ملک کے افواج ہوتی ہیں، ہر ملک کے جاسوسی ادارے ہوتے ہیں۔ ہمارا ملک بھی فوج کا وہ ہے، بڑی فوج ہونی چاہیے، مضبوط فوج ہونی چاہیے، اچھے جاسوسی ادارے ہونے چاہیے۔ لیکن جس طرح دنیا کی افواج گزارا کرتی ہیں ہمارے افواج بھی اس طرح گزارا کرنا ہوگا۔ جس طرح دنیا کی جاسوسی ادارے اپنے ملکوں میں گزارا کرتی ہیں ہمارے جاسوسی اداروں کو بھی یہ کرنا ہوگا۔ دکھ کی بات یہ ہے 8 فروری کو کہ اس کے بعد جو ناجائز غلط انلیجٹمیٹ پارلیمنٹ وجود میں آئی، اس میں تمام پارٹیوں نے پارلیمنٹ کا ووٹ جو کہ انلیجٹمیٹ ہے، صحیح پارلیمنٹ نہیں ہے لیکن لوگ نمائندہ سمجھتے ہیں، اس نے وہ خطرناک امینڈمنٹس کی اس آئین میں جس کو متفقہ طور پہ لوگوں نے بڑی مشکل سے بنایا تھا۔ میں کسی پارٹی کا نام نہیں لیتا، اب ان پارٹی کے بھی بچاؤ اسی میں ہے، انہوں نے جو غلطی کی وہ تو کر دی۔ اب سیاسی پارٹیوں نے مل بیٹھ کے کم سے کم نفاذ پہ اتحاد کرنا ہوگا، اس پہ مذاکرات ہوں گے۔ مذاکرات یہ ہے کہ یہ ملک ایک جمہوری ملک ہوگا یا ایک آئین ہوگا جس پہ تمام لوگ متفق ہوں گے۔ منتخب پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی، وہی داخلی اور خارجی پالیسیاں بنائے گی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہمارے ارد گرد جنگی ماحول بنایا جا رہا ہے، کبھی وزیر اطلاعات کبھی وزیر خزانہ، جس طرح جنرلز بولتے ہیں، ایک جنگی ماحول اپنے ہمسایوں کے خلاف۔ ہم تو 3-4 سال سے یہی کہہ رہے تھے کہ خدا کے لیے افغانستان، ایران، پاکستان، ارد گرد کی چین کے رہنماؤں کا امتحان ہے۔ یہ خطہ ایک بڑی جنگ کے میدان بننے کی طرف جا رہا ہے۔ پرسوں ایک منتخب ملک کے پریزیڈنٹ کو اپنی بیڈ روم سے بیوی سمیت اٹھا لیا گیا۔ یہ واقعہ کہیں بھی ہو سکتا ہے، کہیں بھی ہو سکتا ہے۔ کیا ہم اس دنیا میں ایسے گزارا کریں گے؟ کیا اس جنگی ماحول میں ایک ایسی پارلیمنٹ جو نمائندہ نہیں ہے وہ یہ مقابلہ کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی۔ ابھی ہم نے بس توبہ کرنی ہوگی اور ان نکات پہ مشورہ کرنا ہوگا۔ ٹھیک ہے، مذاکرات ہوں گے، مذاکرات اس بات پہ ہوں گے کہ یہ پارلیمنٹ غائب ہو جائے، چھٹی کر دے۔ لاؤڈلی اسپیکنگ، میاں نواز شریف، فضل الرحمان، ANP کے اکابرین، پیپل پارٹی کے اکابرین، جماعت اسلامی کے اکابرین، جو بھی ہماری سیاسی پارٹیاں ہیں، ان پہ مشتمل ایک انٹریم گورنمنٹ بنائی جائے۔ وہ 4 مہینے میں 5 مہینے میں ایک الیکشن کمیشن، اچھا الیکشن کمیشن، ایک نئے انتخابات، بس اس کو ہم مان لیں گے، انٹریم گورنمنٹ بن جائے گی، نئے انتخابات کی تیاری کر دیں گے۔ 8 فروری کو تحریک تحفظ آئین پاکستان نے جس دن ہمارے سارے پاکستان کے ساتھ ظلم ہوا ہے، زور ہوا ہے، اس دن ہم نے تمام ملک میں بلکہ برطانوی دنیا میں احتجاج کا اعلان کیا ہے۔ تمام ورکروں کو، جس بھی پارٹی کے، بالخصوص تحریک انصاف کے کارکن،
अपने अपने इलाकों में जहाँ जहाँ वो रहते हैं, देवस्थान खान के हों, गिर के हों, स्वात के हों, चतराल के हों, कराची के हों, कोयटा के हों, जहाँ जहाँ के भी हों, दूसरी हमारी पार्टी, हम सब अपने अपने इलाकों में दुकानदारों के पास जाएं कि मेहरबानी करें, इस जुल्म के खिलाफ आपने हमारा साथ देना है, न किसी को पत्थर मारो, न किसी को गाली दो, मेहरबानी करें 8 फरवरी को दुकान बंद रखें। रिक्शे वालों से हम रिक्वेस्ट करेंगे, टैक्सी वालों से हम रिक्वेस्ट करेंगे, ट्रक वालों से हम रिक्वेस्ट करेंगे, बसों से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि एक पुरअमन एहतजाज जहाँ जहाँ मुमकिन हो, काली झंडियों के साथ अमन मार्च हो, जहाँ नहीं हो सकता परवानी ना हो, जहाँ हो सकता